Nein, so wie ich verdient eingeweiht हिटलर को अपनी जिंदगी में मुतादिद बार कातलाना हमलों का सामना करना पड़ा। हिटलर की जो सीक्रेट सर्विस थी गेस्टापो, उसने हिटलर को जहां भी हिटलर पे ऐसी कोई रिपोर्ट होती इंटेलिजेंस एजेंसी गेस्टापो की कि जहां पे उसको ये खतरा होता कि उस पे असैसिनेशन या कातलाना हमला होगा, तो वहां पर हिटलर अपना जो डबल रोल उसने अपनी जिंदगी में बना लिया था, एक मुनफ्रिड मिलर नाम के कैरेक्टर को उसको भेज दिया करता था। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है कि हिटलर ने अपना डबल पैदा किया हुआ था, डबल बनाया हुआ था, जहाँ पे गेस्टापो उसको रिपोर्ट देती कि वहाँ या इस जगह पर, इस जहाँ पे जिस तकरीब में आप जा रहे हैं वहाँ पर आप पे कातलाना हमला हो सकता है, तो वहाँ पे वो अपने डबल को भेज दिया करता था। हिटलर पर बहुत सारे कातलाना हमले हुए, लेकिन जो एक वैल्करी नाम का ऑपरेशन था, ऑपरेशन वैल्करी, जो एक असैसिनेशन करने की हिटलर को साजिश की गई, वो बड़ा मशहूर हुआ। इन तमाम कातलाना हमलों में हिटलर बच गया। बड़ी अजीबोगरीब सी बात है कि हिटलर ये बाल बचा है हर जगह से। ऑपरेशन वैल्करी में एक कंस्पिरेसी थ्योरी ये भी है, 1944 में ये असैसिनेशन अटेम्प्ट किया गया था हिटलर पर। वुल्फ लायर, इसका जो हिटलर का मिलिट्री हेडक्वार्टर था, वहां पर ये कॉन्फ्रेंस हुई थी। वहां पे ये फर्स्ट मिलिट्री हेडक्वार्टर था ईस्टर्न बॉर्डर की तरफ बर्लिन में। अच्छा, अब इसमें जो मजे की बात ये है कि प्लान भी बन गया था कि हिटलर को मारना है, लेकिन बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, असल सवाल ये था। तो हिटलर के ही जो एक रिजर्व आर्मी के कर्नल थे, कर्नल क्लॉस वॉन स्टाफनबर्ग, इनको जो है इन्होंने ये जिम्मेदारी ली कि जी हिटलर पे असैसिनेशन जो अटैक है वो ही विल कमिट दैट अटैक। हिटलर को न सिर्फ इसके फौजी जर्नैल बल्कि बहुत सारे सियासतदान उन्होंने मिलकर ये प्लान बनाया था। और मैंने जैसे कहा ना कि एक कंस्पिरेसी थ्योरी ये भी है कि 1944 में जब ये अमेरिका हिटलर का लड़ता हुआ आ रहा था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो चुकी थी और ये फेड अप हो चुके थे जर्मन अवाम भी और इसके जर्नल्स भी हिटलर की जुनूनियत की वजह से। दे प्लान कि इसको हिटलर को ख़त्म कर दिया, जिसको कहते हैं मुद्दा ही मुका देना चाहिए, वही काम इन्होंने करने की किया। तो स्टाफनबर्ग जो था उस ये प्लान को कमिट करने उसको किया कि जी मैं इसको पाया तकमील तक पहुंचाऊंगा। उसके दो टाइम बॉम्ब्स का उसने सहारा लिया। तो 20 जुलाई जिस दिन ये होना था अटैक, उस दिन जो हिटलर की कॉन्फ्रेंस थी, हिटलर उमूमन जो कॉन्फ्रेंसेस है अपनी वो बंकर्स में किया करता था, और बंकर्स जो हैं वो बड़े कंक्रीट के होते थे और बड़े मजबूत होते थे, लेकिन गर्मी की वजह से वो जो कॉन्फ्रेंस है वो उसका जो मिलिट्री हेडक्वार्टर था वहाँ पे हुई। एक हर्ट था, एक झोंपड़ा सा था वहाँ पे, किसी को भी नहीं पता था कि ये मिलिट्री हेडक्वार्टर है हिटलर का। खैर, तो वहाँ पे ये गर्मी की वजह से एट द 11th आवर ये चेंज हुआ प्लान। स्टाफनबर्ग जो है ये वहाँ पर पहुंचे और ये अपने साथ अपने ब्रीफ केस में 2 टाइम बॉम्ब भी रख के लेके गए थे। जब वो टाइम बॉम्ब को इन्होंने ये का टाइमर सेट कर रहे थे, स्टाफनबर्ग उसी हर्ट के अंदर एक अलग सेपरेट रूम में, हिटलर कॉल्स हिम कि जी इनको बुलाएं स्टाफनबर्ग को भी, क्योंकि रिजर्व आर्मी के कर्नल थे और बड़ा इनको वो ये था कि हिटलर तक एक्सेस इनका बड़ा ज्यादा था। जनरल्स कर्नल्स तो बहुत सारे थे हिटलर की तरफ, ब्रिगेडियर्स बड़े बड़े लोग थे, लेकिन हर एक आर्मी मैन को हिटलर तक रसाई मुमकिन नहीं थी। यही वजह थी कि स्टाफनबर्ग की रसाई इन तक मुमकिन थी, जिसकी वजह से स्टाफनबर्ग ने ये काम अपने सर लिया था। तो खैर, स्टाफनबर्ग एक बम को टाइम डिवाइस उसकी वो लगा चुके, कर चुके, उसको टाइम कर चुके, तो दूसरे को करने लगे थे, तो हिटलर ने उसी वक्त उनको बुला लिया। तो खैर ये एक टाइम बॉम्ब के साथ ही ये चले गए अंदर उसी स्टाफ रूम मीटिंग में, और जिस टेबल पे, लकड़ी का एक टेबल था, वहाँ पे उसके नीचे जाके अपना बैग रख दिया और बिल्कुल बड़ी चालाकी के साथ इन्होंने के हिटलर के बिल्कुल साथ जाके खड़े होकर वहीं पे उनके टाइम बॉम्ब रखा। और टाइम बॉम्ब रखने के बाद और बड़े तरीके के साथ ये बहाना बनाकर बाहर निकल के फोन वोन करने का। उसके 1 मिनट बाद बम फटता है, वो जो हर्ट है, वो जो घर है जहाँ पे कॉन्फ्रेंस हो रही थी लकड़ी का, वो ब्लास्ट होता है। अब स्टाफनबर्ग ये समझते हैं कि जी अभी तो ब्लास्ट हो चुका है और हिटलर लाजमी जो इसमें जितने भी लोग थे वो सारे बम ब्लास्ट की नजर हो चुके होंगे, मर चुके होंगे, और हिटलर भी इसमें शामिल होगा। स्टाफनबर्ग ये बर्लिन पहुंचते हैं और इसी
وہ دل میں خوشی لیے کہ اب جو ہے یہ لڑائی ختم ہو جائے گی اور اب ہم جو ہے یہ نازی پارٹی جو ہٹلر کی ہے ان کی سب سے پہلے تو جو ان کے جو ہواری ہیں ہٹلر کے ساتھ ان کو ریسٹ کریں گے اور جو الائٹ فورسز ہیں ان کے ساتھ مل کر گفت و شنید کر کے جنگ کو اختتام تک پہنچائیں گے، کیونکہ اکنامیکل کنڈیشنز جو ہیں جرمنی کی اس وقت تک بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی۔ تو خیر یہ جب یہ پہنچتے ہیں برلن میں تو اس وقت یہ میں نے جیسے یہ آپ کو یہ ڈاکٹر گوئبلز کا بتایا کہ اس کے جو ہٹلر کے انفارمیشن منسٹر تھے تو ان کو پتہ چل جاتا ہے، پھر یہ اسی دن یہ ہٹلر جو ہے آ کے ریڈیو پہ اعلان کرتے ہیں کہ جی مجھ پہ اسیسینیشن قاطعانہ حملہ ہوا ہے اور میں اس میں بچ گیا ہوں۔ خیر اور ہٹلر اس میں بچ گئے تھے۔ تو لانگ سٹوری کٹ ٹو دا شارٹ یہ ہے کہ ہٹلر بچ گئے اس میں، پھر یہ اسٹیفنبرگ اور ان کے ساتھ جتنے بھی ان کے ساتھی تھے ملٹری جنرلز اور دوسرے لوگ اور سیاستدان ان سب کو چن چن کے پکڑا گیا، ان کا کورٹ مارشل کیا گیا، ان کو گولی سے شوٹ کر دیا گیا ایٹ دا اسپاٹ، اور ان کی ایون کے فیملیز کو بھی ان کو مار دیا گیا۔ لیکن اسٹیفنبرگ جو تھا یہ بڑا لکی تھا، اس نے لکی کیا مطلب اس نے چالاکی کی تھی کہ اس آپریشن کو کمٹ کرنے سے پہلے اس نے اپنی فیملی کو جو ہے وہ جرمنی سے ہی باہر بھیج دیا تھا، خیر چھپا دیا تھا۔ تو آج بھی اس کے گرینڈ چلڈرنز زندہ ہیں اسٹیفنبرگ کے، اور اسٹیفنبرگ جو ہے وہ جرمنی میں ایک ہیرو کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے۔ اب میں تھوڑا سا ہٹلر کے بارے میں بتا دوں آپ کو۔ 20 اپریل 1889 کو آسٹریا میں پیدا ہوئے اور 30 اپریل 1945 کو 1945 یعنی انہوں نے سوسائڈ کمٹ کی تھی، لیکن ان کی موت کا بھی یہی ہے کہ کسی کو پتہ نہیں ہے، 100% کوئی شیور نہیں ہے کہ کیسے ہٹلر مرا تھا، لیکن خیر یہ بھی آتا ہے کہ ان کو ان کے جرنیلز نے بھی مارا تھا۔ بہت ساری تھیوریز ہیں ان کے بارے میں اور ہٹلر کے بارے میں۔ نیٹزی پارٹی بنائی انہوں نے۔ سیکنڈ ورلڈ وار جو ہے 1 ستمبر 1939 سے 2 ستمبر 1945 تک 6 سال 1 دن جنگ جاری رہی، اور الائٹ فورسز میں جو ہے خاص طور پہ جو یو ایس ایس آر، یو ایس اے، یو کے اور چائنا، یو ایس ایس آر کے تھے جوزف اسٹالن، یو ایس اے کے تھے فرینکلن روزویلٹ، اور یو کے تھے ونسٹن چرچل، چائنا کے چینگ کائی شیک، یہ ان کے سربراہان مملکت تھے، اور ادھر ہٹلر کے ساتھ جاپان اور اٹلی تھے، مسولینی، ہیرو ہیٹو، یہ 3 لوگ تھے، 3 ممالک تھے۔ مقصد کہنے کا یہ جب ہولوکاسٹ ہوا اور ہٹلر نے ان کو مارا جیوز کو، تقریباً جو ہے 60 لاکھ یہودیوں کو اس نے قتل کروایا، اور اس کی بھی ایک لمبی سٹوری ہے۔ خیر آپریشن ویلکری کے بارے میں بھی میں آپ کو یہ بک ہے، یہ کتاب ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، یہ کتاب پڑھیے گا، اور آپریشن ویلکری کے اوپر ٹام کروز کی ایک مووی بھی بنی ہے ویلکری، وہ بھی ضرور دیکھیے گا، بڑی اچھی فلم بنائی ہے اگر آپ ہسٹری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اسپیشلی اس آپریشن کے بارے میں۔ مجھے امید ہے کہ یہ مختصر سا ہٹلر کے اسیسینیشنز کے اوپر جو مختلف جو اسیسینیشن اٹیکس ہوئے تھے اس وقت آج ہم نے ایک ویلکری کا ذکر کیا ہے، تو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو شیئر، لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔